हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम। आइए सच्चाई के कलाम को हासिल करने के लिए खुदा के कलाम अक़दस में से आज हम बहुत खूबसूरत बात सीखेंगे, बेटी की निजात, कौम की निजात। इसके लिए मरकज़ी हवाला जो है वो है रूत की किताब, उसका 3 बाब, उसकी 10वीं और 11वीं आयत। कलाम खुदा में यूँ मरकूम है, उसने कहा तो खुदावंद की तरफ से मुबारक हो आए मेरी बेटी, क्योंकि तूने शुरू की निस्बत आखिर में ज़्यादा मेहरबानी कर दिखाई, इसलिए कि तूने जवानों का खा वो अमीर हों या गरीब पीछा ना किया। अब आए मेरी बेटी मत डर, मैं सब कुछ जो तू कहती है तुझसे करूँगा, क्योंकि मेरी कौम का तमाम शहर जानता है कि तू पाक दामन औरत है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। अजीज़ बहन भाइयों, आज जो बात हम सीखने को हैं वो है एक बेटी को हमने बचाना है। जब मैंने इस बात को सीखने के लिए कोशिश की तो मुझे इस बात का यकीन हुआ कि अगर हम एक बेटी को बचा लेते हैं ना, तो हम एक कलीसिया को बचा सकते हैं। एक कलीसिया को जब बच जाएगी तो एक मुल्क बच जाएगा। जब एक मुल्क बच जाएगा तो हम पूरी दुनिया को खुदावंद यीशु मसीह के लिए जीत लेंगे। क्योंकि हमारा फोकस जो है वो ना तो मोहल्ला है, ना शहर है, ना मुल्क है, बल्कि मत्ती 28 बाब के मुताबिक हमारा फोकस है कौमों को बचाना है, लोगों को बचाना है। ज़मीन की इंतहा तक जाकर हमने लोगों के लिए बरकत मांगनी है। बाइबल मुकद्दस में रूत एक मिसाली किरदार है, क्योंकि शोहर की वफात के बाद उसकी सास ने उससे कहा तू अपने घर में लौट जा। मेरे बहन भाइयों, खुदा के अजीम लोगों, उसका जवाब पता क्या था? तेरे लोग मेरे लोग, तेरा खुदा मेरा खुदा, जहां तू जाएगी मैं जाऊंगी, जहां तू मरेगी मैं भी मरूंगी। अजीज बहन भाइयों, आज के दौर में और पिछले सारे अदवार में एक बहू का अपनी सास के लिए यह मुसम्मम इरादा एक मिसाली किरदार की हामिल है। क्योंकि जब हम यहाँ पे पढ़ते हैं तो इस पूरे सहीफा में वो एक मेहनती औरत थी, वो जफाकश औरत थी, और इसके साथ साथ बाइज्जत और पुरवकार बेटी थी। इसलिए खुदा ने उसको बोनस के तौर पर खुदावंद यीशु मसीह की नस्ल के साथ उसको जोड़ दिया। आज की बेटियां, आज का खानदान, आज के लोग जो हैं, कितना इस चीज पर बेटियां जो हैं काम करती हैं, आज हमें इसके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मैं आपके साथ 6 पॉइंट शेयर करूंगा। पहली बात ये, हमने अपनी बेटियों को खुराक कौन सी देनी है, अपनी बेटियों को लिबास कौन सा पहनाना है, अपनी बेटियों को तालीम और तरबियत किस तरह करनी है, शोभा कौन सा दिलाना है, बाबरकत जोड़े, और छठा पॉइंट हमारा होगा अज़दवाजी जिंदगी के बारे में। रूहानी खुराक और जिस्मानी खुराक दोनों मुतवाज़न होनी चाहिए। रूहानी और जिस्मानी खुराक दोनों मुतवाज़न होनी चाहिए। इमसाल की किताब के 25 बाब की 16 आयत में लिखा है, क्या तूने शहद खाया? तू इतना खा जितना तेरे लिए जरूरी है, मबादा तो ज्यादा खाए और उगल डाले। हमें अपनी बेटियों को इस तौर पर खाना देना है कि वो 5 साल की बेटी 5 साल की नजर आए, 10 साल की 10 साल नजर आए। ये ना हो कि हम इतना उनको खिला कर इनका इतना मोटा कर दें कि वो उनके हार्मोन डिस्टर्ब हो जाएं, उनकी बॉडी डिस्टर्ब हो जाए, और फिर बहुत सारे और मसाइल जो हैं वो जिंदगी में आ जाते हैं। क्योंकि जरूरत ज्यादा खाने से हमारे बदन के अंदर बीमारियां आ जाती हैं, बदन लागर हो जाता है, बदन सुस्त हो जाता है, और बदन जो है इस काबिल नहीं रहता कि हम ज्यादा देर तक बैठकर दुआ भी करने वाले बन सकें। क्योंकि खुराक की मिकदार इतनी होनी चाहिए जो हमारी उम्र के लिहाज से उसकी अफजाइश हमारी बढ़ती जाए।
روحانی اور جسمانی خوراک میں توازن ہونا چاہیے۔ جو بیٹی دنیاوی علوم میں بڑھتی ہے اسے خدا کے الہام اور پہچان میں بڑھنا اشد ضروری ہے۔ پہلا پطرس 2 باب اس کی 2 آیت میں لکھا ہوا ہے، نوزاد بچوں کی طرح روحانی دودھ کے مشتاق رہو تاکہ اس کے ذریعہ سے نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ۔ میرے بہن بھائیوں، خدا کے عظیم لوگوں، والدین، میں آپ سے آج ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنی بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو اس طور پر خوراک مہیا کرنی ہے کہ جیسے وہ تعلیمی طور پہ بڑھتے ہیں، خاندانی طور پہ بڑھتے ہیں، جسمانی طور پہ بڑھتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ روحانی طور پر ان کو بہت احسن طور پر بڑھنے کی ضرورت ہے۔ روحانی خوراک، جسمانی خوراک جو ہے وہ ہمیں جسم کو صحت مند رکھتی ہے، اور جو روحانی خوراک ہے وہ ہمارے بدن، روح، جان کو، تینوں چیزوں کو وہ استوار کرتی ہے۔ میں نے بدن اس لیے بولا ہے کہ اگر ایک شخص روحانی بیٹی ہے، پاک روح سے بھری ہوئی ہے، اس کے ساتھ بیماریاں کبھی نہیں جڑیں گی، بیماریاں اس سے بہت دور چلی جائیں گی، اس کے اوپر لعنت جو ہے کبھی نہیں آئے گی۔ لیکن اس کے عوض اگر ایک بیٹی خوب کھا کھا کے بہت موٹی ہو جاتی ہے، اس کا شوگر ہائی، بلڈ پریشر ہائی، اور مسئلے مسائل، ہارمون ڈسٹرب، اور اس کے رشتوں کے بہت سارے عجیب جو مسائل ہیں وہ پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں اس بات کو سوچنا ہے کہ ہم نے خوب بھلے طور پہ اپنے بچوں کو خوراک مہیا کرنی ہے۔ پھر ہم پیدائش میں اگر آپ چلے جائیں تو ہوا نے بھی کھانے کے چکر میں ایک گناہ کیا تھا، اور اس گناہ کا سزا آج بھی جو شادی شدہ بیٹیاں ہیں ابھی تک بھگت رہی ہیں۔ نیک و بد کی پہچان کا بیٹیوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا کھانا کھانا ہے، کون سا کھانا نہیں کھانا، اور ان ساری باتوں میں اگر ہم بھلے طور پہ ان کی رہنمائی کریں گے تو خدا کا جلال ان کے اوپر ٹھہر جائے گا۔ اگر ہم نہیں کرتے تو پھر ہمیں اس بات کی سوچنے کی اشد ضرورت ہے۔ پہلی بات جو ہمیں سیکھنے کی ہے بیٹیوں کو نجات کے لیے، بیٹیوں کی مخلصی کے لیے، رہائی کے لیے، ہم ان کو کھانا کون سا دیتے ہیں، اور اس کھانے کے اندر ہمارے رزق پہ حلال برکت ہونی چاہیے۔ ہم نے 2 نمبری سے کبھی کھانا لا کر اپنی بیٹیوں کو کبھی نہیں دینا، بلکہ بابرکت اور پوتر، اور خاص جو بات ہے کہ وہ پاک کھانا ہونا چاہیے، اور جب پاک کھانا اپنی بیٹیوں کو دیں گے تو بیٹیاں پاک سے پاک ہوتی جائیں گی۔ اس لیے جو خوبصورت بات یہ ہے کہ ہم نے اپنی بیٹیوں کے لیے ایسا اچھا کھانا مہیا کرنا ہے کہ وہ تعمیر ہوتی جائیں، بڑھتی جائیں، اور خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے تعمیر ہوتی جائیں۔ خدا یسوع مسیح اس کلام مقدس کے وسیلہ سے ہم سب کو کثرت کی برکت بخشے، اور سچائی کے اس پیغام کے چینل کو آپ دیکھیں، لائک کریں، شیئر کریں، اور دوسروں تک پہنچانے میں کسر نہ چھوڑیں، کیونکہ ہم نے لوگوں کو نہیں جیتنا، ہم نے دنیا کو جیتنا ہے، دنیا تک پہنچنا ہے، تاکہ مشرق سے مغرب تک جتنی کلیسیا میں بیٹیاں ہیں ہم ان کو خدا یسوع مسیح کے لیے جیت سکیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔